मैं बिला किसी तमहीद के, बिला किसी ताखीर के अपने कलाम का आगाज़ करने जा रहा हूँ। तमाम आवाब एक मरतबा मोहब्बत के साथ बुलंद आवाज से सवाब की नीयत से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सारे पढ़ लें दुरूद पाक, इंशाल्लाह नेकियां भी मिलेंगी और अल्लाह भी खुश हो जाएंगे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। तारिक साउंड अभी मुझे मिले, तारिक भाई तो एक बड़ा पुराना तल्लुक जो बुकिंग आ रहे थे, यकीनन नाद खान का और साउंड वाले का बहुत बड़ा रिश्ता होता है। अल्लाह पाक उनकी मोहब्बत सलामत रखिए और कारोबार में बदले नसीब फरमाए। समाज फरमाइए, मैं कलाम पेश करने जा रहा हूँ। पूछेंगे सभी हश्र में सरकार कहाँ है, पूछेंगे सभी हश्र में सरकार कहाँ है। अरे सरकार पुकारेंगे गुनाहगार कहाँ है, ये सुभान अल्लाह। सरकार पुकारेंगे गुनाहगार कहाँ है, और जन्नत चुपो गवाही दो का सुभान अल्लाह। कर दे, कह दे सुभान अल्लाह।
ہمارے بہت پرانے بزرگ گزرے ہیں مولانا عبدالشکور دین پوری سب کے رحمت اللہ علیہ، وہ عذرائے مزاح اپنے تقریر میں فرمایا کرتے تھے کہ سبحان اللہ کہنے سے نہ خرچہ ہوتا ہے نہ پرچہ ہوتا ہے بلکہ جنت کے اندر چرچا ہوتا ہے۔ اب جو بندہ جنت میں اپنا چرچا چاہتا ہے وہ کہے ذرا سبحان اللہ، اکھے اکھے تو نہ وکھے کرے دے، سلامت سورج چلا رہے ہیں، اکھے اکھے تو نسل والے نہیں صحابت شک کر دے، وہ چنگیاں ماں والے نہیں صحابت شک کر دے، وہ چنگیاں نسل والے شک کر دے، کملی والے محمد تو صدقے میں جا، جن نے آ کے غریب آدی باپ میرے آقا آئے تھے غریباں دی گل بن گئی، ذرا کہہ دیو سبحان اللہ، کملی والے محمد تو صدقے میں جا، کملی والے